अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आया हूँ मुड़गुंद को, जहाँ पर छिल्ला है। यहाँ के बारे में कुछ मालूमात हासिल करने के लिए सबसे पहले आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मुड़गुंद का जो है वो असल नाम पहले क्या था, अब क्या है। उसके बाद यहाँ पर एक वली की मज़ार है, उसकी ज़ियारत कराऊंगा, उनके बारे में कुछ डिटेल्स मालूमात दूंगा। उसके बाद बौड़ी है जो नहाते हैं उसके बारे में बताऊंगा। दरवाज़े क्यों खुले रखते थे पहले, उसके बारे में, उसका वाक़या क्या है। उसके बाद यहाँ पर छिल्ला ऊपर किसका है उसके बारे में, और वली की जो मज़ार है उनका उर्स कब होता है इसके बारे में डिटेल्स इंशाल्लाह इस वीडियो में बताऊंगा। होने वाली है तो लास्ट तक इंशाल्लाह देखें। ऊपर भी हमें जाना है अभी। तो ये मुड़गुंद में दावल मलिक की जो बैठक है वहाँ पर है, तो ऊपर भी जाएंगे। नाज़रीन, मुड़गुंद का पहले जो नाम था वो मुनीपुर था। यहाँ पर हज़रत बादशाह सादात क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह ये बुज़ुर्ग जो है ये आदिल शाही की हुकूमत में 1710 में जो है बीजापुर से मुड़गुंद को आते हैं। यहाँ उस वक्त मुड़गुंद का असल नाम जो है मुनीपुर था, क्योंकि यहाँ जो है जैन के लोग रहा करते थे। इसके बाद ये पहाड़ी इलाका था। हज़रत सैयद बादशाह सादात रहमतुल्लाह अलैह जो है ये यहीं पर मुड़गुंद में रहने लगे। आप जब आए थे आपने उस वक्त के जो है यहाँ के एक वली थे, बुज़ुर्ग थे, और लोग आपके पास मुड़गुंद के जो है वो दुआएं करने के लिए आया करते थे आपके पास। नाज़रीन, ये जो बुज़ुर्ग है ये मुड़गुंद में, आप जब जाएंगे मुड़गुंद को तो यहाँ पर जो बाउंड्री है जो बनाई गई है, जो इसका कब्रिस्तान है, यहाँ पर ये बुज़ुर्ग की मज़ार है। तो ये सादात घराने से हैं। तो यही जो है आदिल शाह के ज़माने से जो है ज़माने में यहाँ पर आए थे। 1710 में तकरीबन जो है इनका बनता है। तो ये यहाँ पर आए थे, तो यहाँ पर इन्होंने दीनों सुन्नियत की बहुत सारी खिदमत की। इनके साथ कुछ वाक़यात यहाँ पर जो गुज़रे हैं वो इंशाल्लाह हम लोग जानेंगे। तो इन्हीं से जो है मिलता जुलता है ये जो बौड़ी में जो नहाते हैं उसका वाक़या भी इंशाल्लाह मैं आपको सुनाऊंगा। हज़रत का जो नाम है हज़रत सैयद बादशाह शाह सादात इनका नाम है। तो इन्हीं के ख़ानदान में से जो है हिजरत करते हुए एक सौनूर को आते हैं, एक बंकापुर जाते हैं। तो जो बंकापुर में जो ठोकर शाह वली है तो उनका जो है उर्फ़ ठोकर शाह वली उनका नाम जो है रखा गया था, नवाब ने रखा था। अब इनका जो है असल में उनका ठोकर शाह वली का जो नाम है हज़रत सैयद शाबोरा सादात रहमतुल्लाह अलैह है। और उसके बाद जो है हमारे सौनूर में जो है एपीएमसी के पास जो है सादात जो दरगाह है उनका जो नाम है हज़रत मोहम्मद जाफ़र सादात रहमतुल्लाह अलैह उनका नाम है, जो सोनूर में एपीएमसी के पास बस स्टैंड के पास जो दरगाह है सादात दरगाह। तो ये इन्हीं के ख़ानदान में से आते हैं ये बुज़ुर्गान दीन। अब हमें जानना है यहाँ पर जो बौड़ी है, और बौड़ी के बारे में इंशाल्लाह मैं कुछ आपको वाक़यात सुनाता हूँ कि ये बौड़ी में क्यों नहाते हैं। क्योंकि मैं अब डायरेक्ट आपको बौड़ी का क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बौड़ी के बारे में जो है वो जो नहाते हैं उसके बारे में इनसे मिलता जुलता है। तो इस वजह से इंशाल्लाह मैं आपको उस बौड़ी के बारे में भी। मुड़गुंद में जब भी बारिश वगैरह नहीं होती थी तो लोग हिंदू मुस्लिम सब मिलकर जो है हज़रत बादशाह सादात रहमतुल्लाह अलैह के पास आते थे और कहते थे कि हज़रत बारिश नहीं हो रही है, बारिश के लिए आप दुआ कीजिएगा ताकि बारिश हो जाए और हमारे खेत हरियाले भरियाले हो जाए, सूख ना पाए। तो इस वजह से जो है कई दिनों से बारिश नहीं होती, तो हज़रत के पास आकर सारे लोग कहते। तो हज़रत का एक तरीक़ाकार था, हज़रत किसी को भी अपने मुहिब्बीन को जो है एक मटका देकर भेजते थे, जाओ बौड़ी में से पानी भर कर लेकर आओ। तो वो मटका लेकर जाता था और पानी भर कर लेकर आकर हज़रत को देता था। जैसे ही पानी लेकर आते थे उस पानी से नहाते थे। नहाने के बाद उस मटके को जो है पानी फिर उसमें बचा हुआ था, उस पानी को जो है वो मटके को फोड़ देते थे। जैसे ही फोड़ देते थे तो फिर उसके बाद दुआ करते थे कि सारे सब मिलकर दुआ करने के बाद जो है अल्हम्दुलिल्लाह बारिश हो जाती थी। जैसे ही बारिश हो जाती थी फिर अपने अपने घरों को चले जाते थे। लेकिन इसके बाद जो है न जितने भी ये तौर तरीके ये चलते आए, तो ये बुज़ुर्ग के जो है इनकी वफ़ात के बाद भी तो कई सालों तक भी जो है ये रिवाज चलता हुआ चला गया कि जब भी बारिश मुड़गुंद में नहीं होती थी तो लोग बौड़ी के पानी लेकर आते थे और नहाते थे, मटके को फोड़ देते थे। तो ये बारिश फिर दुआ करते थे तो फिर बारिश वहाँ पर बरसना शुरू हो जाती थी।
ایک رواج جو ہے پہلے سے بن گیا کہ ایسا کریں گے بارش ہو جائے گی تو دعا کریں گے، تو اس انداز سے یہ ایک رواج بنا لیے، تو اس رواج کو جو ہے آج لوگ الگ طریقے سے دیکھتے ہیں، الگ طریقہ یوز کرتے ہیں۔ حضرت نے بارش کے لیے دعا کرنے کے لیے اس انداز سے اپنا ایک رواج بنایا تھا۔ لوگ اسے الگ رواج سے پیش کرتے ہیں کہ یہاں پر مڑگن جانے کے لیے، جو اوپر چڑھنے کے لیے آپ کو باڈی میں نہا کر ہی جانا ہوگا بول کے، لیکن یاد رکھیں کہ اس طرح کا مرد عورت اور ستر دکھا کر یہ نہانا شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ شریعت ہمیں جس کام سے روکتی ہے ہمیں اسے رک جانا چاہیے، جس کام سے منع کرے اسے ہمیں نہ کرنا چاہیے۔ تو اس انداز سے جو ہے آپ ستر دکھا کر یہاں پر نہانا یہ جائز نہیں ہے۔ بالکل آپ نہا سکتے ہیں، لیکن پردے کا خاص کر احتیاط رکھیں، یہ احتیاط رکھ کر آپ نہائیں، بالکل اس کی شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے۔ لیکن مرد عورت ایک جگہ جو ہے اکٹھے ہو کر نہانے کی شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ ہمیں یہ بھی خیال رکھنا ہے اس بات کا، تاکہ ہم ثواب کرنے کے لیے جا رہے ہیں، یہاں پر گناہ نہ ہو جائے ہم سے، گناہوں سے بچنے کے لیے ہمیں خاص کر اسے دھیان رکھنا ہے۔ تو میرا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کو اس طرح اکٹھے ہو کر وہاں پر عورت اور مرد نہانے سے، ان کام سے شریعت میں جو حکم ہے اس حکم کو آپ تک مجھے پہنچانے کا میرا۔ ناظرین، یہ جو اوپر اب ہم بیٹھک ہے وہاں پر اس کے بارے میں جانیں گے، انشاءاللہ زیارت بھی کریں گے، اوپر بھی جائیں گے۔ تو میں اس کے بارے میں یہاں کے لوگوں سے، مقیم لوگوں سے بھی پوچھا اور کئی لوگوں سے بھی پوچھا۔ اس کے بارے میں چند لوگ جو ہے راجہ باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ کی چلہ ان کی بیٹھک بولتے ہیں، چند لوگ جو ہے اسے داؤ الملک کا جو ہے چلہ اور ان کے یہاں کی بیٹھک کہتے ہیں۔ یہ صاف کسی سے بھی معلوم نہیں ہو رہا کہ یہ کن کی ہے اصل میں بیٹھک، تو لیکن اکثریت یہی آیا کہ داؤ الملک کی جو ہے ان کی بیٹھک ہے، اصل یہ زیادہ تر لوگ یہی بول رہے ہیں۔ لیکن ان کی مزار کے بارے میں اکثریت لوگوں کو نہیں معلوم ہے کہ ان کی مزار کہاں ہے، کیا ہے، اس کے بارے میں ڈیٹیلز یہیں کے لوگوں سے میں نے پوچھا تو کوئی الگ الگ بتا رہے ہیں۔ تو ہمیں بھی اس کے بارے میں ابھی تک کنفرم میرے بھی نہیں پتہ چل رہا۔ انشاءاللہ جیسے ہی مجھے اس کے بارے میں کنفرم معلوم ہوگا، انشاءاللہ بالکل ایک روز میں ان کے درگاہ جا کر آپ کو ویڈیو بنا کر اس کے بارے میں ڈیٹیلز انشاءاللہ۔ لیکن یہ جو بیٹھک ہے یہ بزرگ کے آنے سے پہلے سے ہے۔ یہ جو بزرگ آئے تھے، حضرت بادشاہ سادات رحمۃ اللہ علیہ جب آئے تھے، ان سے پہلے سے جو ہے یہ بیٹھک یہاں پر موجود تھی، پہلے سے، ان سے پہلے سے ہی۔ اب ہم جانیں گے کہ یہاں بہت سارے لوگ سنتے ہیں پہلے سے ہی کہ یہاں کے گھروں کو جو ہے وہ دروازے نہیں تھے، اب تو ہے لیکن پہلے نہیں تھے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ تو بہت سارے لوگ یہی بولتے ہیں کہ یہاں پر چوری وغیرہ نہیں ہوتی۔ اس کے بارے میں آپ کو واقعہ ایک مشہور ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں جو ہے ایک چور نے یہاں کسی گھر میں جو ہے وہ چوری کی۔ چوری کرنے کے بعد جیسے اس نے چوری کی تو اس کے آنکھیں چلی گئی۔ جیسے آنکھیں چلے گئی تو وہ پھر پریشان ہو گیا کہ چوری کرنے کے بعد پھر اسے ایسے تیسے کر کے پھر پتہ چلا کہ تو نے ایسے یہاں چوری کی، اس وجہ سے تیرا یہ حال ہو گیا۔ تو اس چور نے پھر یہاں پر اوپر آیا، یہاں پر داؤ الملک کی جو بیٹھک ہے یہاں پر آنے کے بعد پھر اس نے جو ہے یہاں پر معافی مانگی کہ میں نے ایسے چوری کی ہے، میں اس سے معافی مانگتا ہوں۔ تو پھر اس کی جو ہے آنکھیں ریٹن آ گئی، واپس آ گئی۔ تو اس کے بعد جو ہے اس نے توبہ وغیرہ کرنے کے بعد اس کی آنکھیں ریٹن آ گئی۔ تب سے لے کر اب تک کوئی بھی چور یہاں پر چوری کرنے کے لیے ڈرتا ہے، کیونکہ چوری کیے گا تو اس کا کوئی نہ کوئی نقصان ہو جاتا ہے، یا آنکھیں چلی جاتی ہے، اسے کوئی نہ کوئی نقصان پہنچتا ہے۔ تو اس وجہ سے پہلے تو گھروں کو جو ہے پردے لگائے جاتے تھے، لیکن اب جو ہے ڈور وغیرہ ہے۔ بے فکری کے ساتھ یہاں کے لوگ رہتے ہیں، کیونکہ یہاں پر چوری وغیرہ نہیں ہوتی ہے، تو ان کو کنفرم ہے کہ کوئی بھی چوری یہاں نہیں کر سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ بنداس یہاں کے لوگ رہتے ہیں۔ یہ مشہور بھی ہے کئی لوگوں کو، یہاں پر چوری نہیں ہوتی۔ چوری کرنے والا بھی سوچتا ہے کہ یہاں پر چوری نہیں کر سکتے، کیونکہ اسے نقصان پہنچنے والا ہے۔ تو یہ تھا، اور کچھ یہاں کے بارے میں معلومات اور یہاں کی کچھ جانکاری، تو اور جتنی بھی جانکاری ملے گی انشاءاللہ میں آپ کو دینے کی کوشش کروں گا۔ لیکن یہاں کے جو بزرگ ہیں ان کا جو ہے عرس جو ہوتا ہے، اور یہاں کا جو عرس ہوتا ہے وہ اپنے حساب سے یہاں کے لوگ جو ہے ان کا عرس وغیرہ منانا۔ حضرت بادشاہ سادات رحمۃ اللہ علیہ کا جو عرس ہوتا ہے وہ رجب کی 9 تاریخ کو ان کے خاندان والے، ان کے گھر والے آ کر جو ہے کلیب شریف، فاتحہ خوانی، سندل شریف، یہ سب کچھ کر کے جاتے ہیں۔ یہاں کے مقیمی لوگ جو ہے وہ اپنے حساب سے جو ہے
मुड़गुंद का और ये दोनों मिलाकर अपने हिसाब से जो है यहाँ के मुकीमी लोग अपने हिसाब से उर्स वगैरह मना लेते हैं। तो ये अपने हिसाब से यहाँ की तारीख तय करके ये उर्स वगैरह का मामलात ये करते हैं। ये था कुछ मुड़गुंद के बारे में जानकारी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और कमेंट्स इस दरगाह के बारे में और यहाँ के बारे में कमेंट्स में ज़रूर इसके बारे में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अगर आप इस दरगाह को और यहाँ पर आप आना चाहते हैं या ऊपर यहाँ पर बैठक को आप जाना चाहते हैं, आना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको जो है हुबली से, गदग से, आप सोनूर से, लक्ष्मीश्वर से, ये इन गाँवों से आप यहाँ आ सकते हैं। आप बस लक्ष्मीश्वर आकर या गदग आकर, गदग से भी बहुत